वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात कुछ देर बाद होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने बर्गनस्टॉक में सहाफ़ियों का जर्मन ज़ुबान में शुक्रिया अदा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की बर्गनस्टॉक में स्विस हम मनसब से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का मफ़ाहमती याददाश्त पर पेशरफ़्त से मुतालिक तबादला ख़याल। स्विस हुकूमत की जानिब से पाकिस्तानी, ईरानी और अमरीकी वफूद का खैर मकदम। तकरीब के मकाम पर अमरीका, ईरान, पाकिस्तान और कतर के झंडे लगाए गए हैं। ईरानी मुज़ाकराती वफ़द ज़्यूरिख पहुंच गया। स्पीकर बाकर कालिबाफ, सिक्योरिटी, मरकजी बैंक और तेल के हुक्काम वफ़द में शामिल। ईरानी मुज़ाकराती टीम की तैयारे पर मीनाब स्कूल से मंसूब तहरीर लिखकर स्विट्ज़रलैंड में एंट्री। शोहदा ईरानियों के अमल को देख रहे हैं, खुदा शर्मिंदा ना करे। मुज़ाकरातकार बाकर कालिबाफ का सोशल मीडिया पर पैगाम। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस भी स्विट्ज़रलैंड पहुंच गए। अहलिया भी हमरा हैं। जेडी वैंस ईरान के साथ मुज़ाकरात में अमरीकी वफ़द की क़यादत करेंगे। ट्रंप के खुसूसी मंदूब स्टीव विटकॉफ और दामाद जैरेड कुशनर पहले ही स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं। जेडी वैंस के मुताबिक स्विट्ज़रलैंड में 1 या 2 दिन क़याम का इम्कान है। दौरे का मकसद जौहरी मसले पर पेशरफ्त और लबनान जंगबंदी मामले पर आगे बढ़ना है। जंगबंदी मुआहदे के तहत 60 रोज़ तक आबनाए हुर्मुज़ पर कोई टोल टैक्स नहीं होगा। 60 रोज़ बाद सिर्फ अमरीका ही आबनाए हुर्मुज़ पर टैक्स आयद कर सकता है। ईरान से हतमी मुआहदा न होने पर फौजी अखराजात और खलीजी मुल्कों की सिक्योरिटी की मद में टोल आयद किया जा सकता है। सदर ट्रंप का सोशल मीडिया पर पैगाम। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की काहिरा में मिस्री और तुर्क वज़ीर ख़ारजा के साथ मुलाकातें। इसहाक डार ने तस्वीर भी शेयर कर दी। एक्स पर पैगाम में इसहाक डार ने कहा कि काहिरा में दरियाए नील के किनारे बेहतरीन मेज़बानी पर शुक्रगुजार हैं। ये एक शानदार शाम थी जिसमें उनकी भाइयों के साथ मुलाकात हुई। ईरान ने जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर आबनाए हुर्मुज़ दोबारा बंद कर दी। सेंटकॉम का आबनाए हुर्मुज़ खुली होने का दावा। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास जारी। मुख्तलिफ शोबों के लिए मुतालबात ज़र की मंजूरी। दिफा के लिए 17 अरब से ज़ायद मुतालबा ज़र मंजूर कर लिया गया। बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी PTI का वतीरा है। अरकान की तकरीर बगावत से शुरू होकर हथियार पर ख़त्म होती है। वज़ीर इत्तलात पंजाब का असम्बली में इजहार ख्याल। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन के मुताबिक बजट में सबसे ज़्यादा रकम कराची के लिए रखी गई है। सिंध में सबसे ज़्यादा तरक्याती काम कराची में हो रहे हैं। यूनिवर्सिटी रोड अगस्त तक खोलने का ऐलान। कलदम अवामी एक्शन कमेटी को बड़ा झटका। कोर कमेटी के मेंबर एडवोकेट राजा अमजद अली खान का आज़ाद कश्मीर की कलदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से इजहार लाताल्लुकी। पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाली किसी आवाज़ या किसी कौम परस्त तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं। राजा अमजद अली खान का पैगाम। पीपल्स पार्टी ने अमजद हुसैन एडवोकेट को वज़ीर आला और इमरान नदीम को स्पीकर का उम्मीदवार नामजद कर दिया। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो का अमजद एडवोकेट से टेलीफोनिक राब्ता। हुकूमत साजी और अवाम के आइनी और माशी हुकूक पर अमल दरामद से मुतालिक हिदायत दी। पीपल्स पार्टी शहीद बेनज़ीर भुट्टो का 73वां यौम पैदाइश मना रही है। शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जमहूरियत के लिए खिदमात तारीख का रोशन बाब हैं। पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म ने ख़वातीन की क़यादत के दरवाजे खोले। सदर आसिफ जरदारी का पैगाम। और मरी में गरज चमक के साथ बारिश के बाद मौसम सर्द हो गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात कुछ देर बाद होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने बर्गनस्टॉक में सहाफ़ियों का जर्मन ज़ुबान में शुक्रिया अदा किया।
ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی برگن اسٹاک میں سوئس ہم منصب سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کا مفاہمتی یادداشت پر پیش رفت سے متعلق تبادلہ خیال۔ سوئس حکومت کی جانب سے پاکستانی، ایرانی اور امریکی وفود کا خیر مقدم، تقریب کے مقام پر امریکہ، ایران، پاکستان اور قطر کے جھنڈے لگائے گئے ہیں۔ ایرانی مذاکراتی وفد زیورخ پہنچ گیا، اسپیکر باقر کالیباف، سیکیورٹی، مرکزی بینک اور تیل کے حکام وفد میں شامل۔ ایرانی مذاکراتی ٹیم کی طیارے پر میناب اسکول سے منسوب تحریر لکھ کر سوئٹزرلینڈ میں انٹری، شہداء ایرانیوں کے عمل کو دیکھ رہے ہیں، خدا شرمندہ نہ کرے، مذاکرات کار باقر کالیباف کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس بھی سوئٹزرلینڈ پہنچ گئے، اہلیہ بھی ہمراہ ہیں۔ جے ڈی وینس ایران کے ساتھ مذاکرات میں امریکی وفد کی قیادت کریں گے۔ ٹرمپ کے خصوصی مندوب اسٹیو وٹکاف اور داماد جیرڈ کشنر پہلے ہی سوئٹزرلینڈ میں موجود ہیں۔ جے ڈی وینس کے مطابق سوئٹزرلینڈ میں 1 یا 2 دن قیام کا امکان ہے۔ دورے کا مقصد جوہری مسئلے پر پیش رفت اور لبنان جنگ بندی معاملے پر آگے بڑھنا ہے۔ جنگ بندی معاہدے کے تحت 60 روز تک آبنائے ہرمز پر کوئی ٹول ٹیکس نہیں ہوگا۔ 60 روز بعد صرف امریکہ ہی آبنائے ہرمز پر ٹیکس عائد کر سکتا ہے۔ ایران سے حتمی معاہدہ نہ ہونے پر فوجی اخراجات اور خلیجی ملکوں کی سیکیورٹی کی مد میں ٹول عائد کیا جا سکتا ہے۔ صدر ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی قاہرہ میں مصری اور ترک وزراء خارجہ کے ساتھ ملاقاتیں، اسحاق ڈار نے تصویر بھی شیئر کر دی۔ ایکس پر پیغام میں اسحاق ڈار نے کہا کہ قاہرہ میں دریائے نیل کے کنارے بہترین میزبانی پر شکر گزار ہیں۔ یہ ایک شاندار شام تھی جس میں ان کی بھائیوں کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ ایران نے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر آبنائے ہرمز دوبارہ بند کر دی، سینڈ کام کا آبنائے ہرمز کھلی ہونے کا دعویٰ۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس جاری، مختلف شعبوں کے لیے مطالبات زر کی منظوری، دفاع کے لیے 17 ارب سے زائد مطالبہ زر منظور کر لیا گیا۔ بے بنیاد الزام تراشی پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے، ارکان کی تقاریر بغاوت سے شروع ہو کر ہتھیار پر ختم ہوتی ہے، وزیر اطلاعات پنجاب کا اسمبلی میں اظہار خیال۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کے مطابق بجٹ میں سب سے زیادہ رقم کراچی کے لیے رکھی گئی ہے، سندھ میں سب سے زیادہ ترقیاتی کام کراچی میں ہو رہے ہیں، یونیورسٹی روڈ اگست تک کھولنے کا اعلان۔ کلدم عوامی ایکشن کمیٹی کو بڑا جھٹکا، کور کمیٹی کے ممبر ایڈوکیٹ راجہ امجد علی خان کا آزاد کشمیر کی کلدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے اظہار لا تعلقی، پاکستان کے خلاف اٹھنے والی کسی آواز یا کسی قوم پرست تنظیم سے کوئی تعلق نہیں، راجہ امجد علی خان کا پیغام۔ پیپلز پارٹی نے امجد حسین ایڈوکیٹ کو وزیر اعلیٰ اور عمران ندیم کو اسپیکر کا امیدوار نامزد کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کا امجد ایڈوکیٹ سے ٹیلی فونک رابطہ، حکومت سازی اور عوام کے آئینی و معاشی حقوق پر عمل درآمد سے متعلق ہدایات دیں۔ پیپلز پارٹی شہید بے نظیر بھٹو کا 73واں یوم پیدائش منا رہی ہے۔ شہید بے نظیر بھٹو کی جمہوریت کے لیے خدمات تاریخ کا روشن باب ہیں۔ پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم نے خواتین کی قیادت کے دروازے کھولے، صدر آصف زرداری کا پیغام۔ اور مری میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے بعد موسم سرد ہو گیا۔